बिजनेस की ग्रोथ के लिए आपकी मेंटल ग्रोथ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। मेंटल ग्रोथ के लिए आपकी माइंड की ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। माइंड की ट्रेनिंग के लिए आपका एक्सपोजर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक्सपोजर के लिए आपका एक्सपीरियंस मैटर करता है। एक्सपीरियंस जो है वो आपकी मेमोरी पे डिपेंडेंट होता है। तो मेमोरी आपकी ओवरऑल पर्सनालिटी, आपके फ्यूचर के जो आने वाले डिसीजंस हैं उसको लीड करती है। कैसे कि अगर आपकी मेमोरी में एक कुछ अच्छे इवेंट्स हैं तो आप उन अच्छे इवेंट्स को लेके एसोसिएट करेंगे कि यार मैं वहाँ गया था, बहुत अच्छा लगा था, बड़े अच्छे लोग हैं, बहुत अच्छा एनवायरनमेंट था, मुझे बड़ा मजा आया। तो आपकी मेमोरी में अच्छी यादें हुई, दैट मीन्स अच्छा एक्सपीरियंस हुआ। अच्छा एक्सपीरियंस हुआ तो अच्छी ट्रेनिंग हुई, माइंड ने अच्छा महसूस किया तो वो अच्छा ट्रेन हुआ। तो अच्छा ट्रेन होने से उसके जो थॉट्स जनरेट हुए वो भी अच्छे हुए। इसी तरह अच्छे के साथ कुछ बुरे भी होते हैं, कुछ फियर्स होते हैं, कुछ फोबियाज होते हैं जो कि बैरियर के तौर पे काम कर रहे होते हैं। वो हमारी ग्रोथ को रोकते हैं, भले वो बिजनेस की ग्रोथ हो, भले वो पर्सनालिटी की ग्रोथ हो, भले वो किसी भी एंगल में आप ग्रोथ करना चाह रहे हो, मगर वो हमारे बैरियर्स जो हैं वो हमारी ग्रोथ को रोकते हैं। इसको हम कहते हैं हर्डल्स, रुकावटें, बैरियर्स, जो कि हमें सक्सेस, कामयाब आगे बढ़ने से रोकते हैं। उन बैरियर्स में सबसे पहले हम बात करते हैं फेलियर्स की, कि मैं फेल हो जाऊंगा, नाकाम हो जाऊंगा, ये तो नहीं मुझसे होना, ये नहीं हो सकता, ये मुश्किल है। ये जो थॉट्स आते हैं, ये थॉट्स हमारा एक ऐसा इवेंट, जो एक ऐसी सक्सेस, एक ऐसा हमारा लाइफ का पैटर्न जिसके अंदर कामयाबियां ही कामयाबियां हैं। मगर अगर मुझे फियर होगा फेल होने का, हार जाने का, नुकसान होने का, नाकामी का, दैट मीन्स कि आई एम नॉट फुली प्रिपेयर्ड टू सक्सेस। क्यों? बिकॉज मैं डरता हूँ। जितने बिजनेसमैन हैं आप उन्हें देखोगे कि वो कामयाब होते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, एक रिस्क होता है, जिसका जितना बड़ा रिस्क उसका उतना बड़ा फायदा। बात समझ गए? उसके बाद आ जाता है सेल्फ डाउट। अपने ऊपर ही उनको यकीन नहीं है। जिस इंसान को अपने ऊपर यकीन नहीं होगा, दैट मीन्स उसकी अपनी बॉडी ही उसका साथ नहीं दे रही, तो बाकी कौन साथ देगा उसका? अगर मुझे खुद पे यकीन नहीं है तो मैं जिस मैदान में भी जाऊंगा तो मुझे अपने ऊपर भी यकीन नहीं है कि हो पाएगा कि नहीं। दैट मीन्स सेल्फ डाउट होना भी एक बैरियर है। इसके बाद आ जाता है प्रोक्रेस्टिनेशन। क्या होता है? द एक्ट ऑफ अननेसेसरीली डिले। जो लोग बगैर किसी वजह के ऐसे ही डिले पे रखते हैं चीजों को, फाइल्स को, काम को, तो अननेसेसरली जो डिले है ये एक बहुत बड़ा बैरियर है हमारी बिजनेस की ग्रोथ में, हमारी पर्सनालिटी ग्रोथ में, हमारी किसी भी जॉब के अंदर परफॉर्मेंस की ग्रोथ में। अननेसेसरली डिले, भले वो फाइल्स का होगा, काम का होगा, इंसानों का होगा, जिस फील्ड में भी हूं मैं, अगर मैं इस फील्ड में हूं कि मैं बैठा हुआ हूं और मैंने बिल बनाने हैं और मैं कहूं चलो इसको भी साइड पे करता हूं, ये भी कर लेता हूं, इसको भी साइड पे करता हूं, ये कर लेता हूं, तो नहीं हो पाएगा। मैं एक छोटी सी आपको मिसाल देता हूं। यहाँ पे एक चौक है, एक तो जलेबी चौक है ना, एक इधर है वो जो दाल वाली गली है जिसमें दाल होती है, क्या नाम है उसका? चिक्की राम दाल वाली। वहां पे एक जलेबी वाला बैठा होता है। आप उसके पास जलेबी लेने जाएंगे ना तो आपने लेनी है 20 रुपए की, मिसाल देने के लिए बता रहा हूँ, और आपसे पहले एक कस्टमर आया जिसने लेनी है 5 किलो, और रश भी लग गया। उसके पास ऑप्शन है कि पहले वो आपको 20 वाले को फारिग करे कि रश कम हो, लेकिन उसने एक रूल बनाया हुआ है कि जो आएगा जिस तरतीब से आएगा ना, मैंने उसी को उसी तरतीब से कवर करना है। तो ये कुछ ना कुछ पैटर्न्स होते हैं जो कि जब भी कभी कोई इंसान अपनी जॉब में है, अगर वो नहीं बनाता तो ये हर्डल्स उसके ऊपर भारी हो जाते हैं, हावी हो जाते हैं। तो आप वो पैटर्न देखिए, उसने क्या पैटर्न अपनाया कि जब जब जैसा जैसा जितनी अमाउंट वाला भी कस्टमर आएगा, भले वो 10 रुपए वाले क्यों नहीं है, लेकिन उसका नंबर जो है, चाहे तो वो उसे 10 रुपए पकड़े, उसको एक पकड़ाए जलेबी और चल जी अल्लाह हाफिज, लेकिन उस चक्कर में नहीं पड़ता। उसने जो रूल कानून असूल बनाया हुआ है उसके मुताबिक ही चलेगा। जो अननेसेसरली डिले हम करते हैं, भले वो डिसीजन मेकिंग में हो, भले वो जॉब की टास्क के करने में हो,
بھلے وہ کسی کے ساتھ ڈسکشن کرنے میں ہو، بھلے وہ آپ کے اندر چلنے والے تھاٹس ہیں جن کو آپ ہولڈ کرتے رہیں، یا پھر آپ ڈائریکٹ شیئر کریں، سر مجھے آپ سے یہ پرابلم ہو رہی ہے، آپ یہ بات ہے، مجھے تھوڑا سا اس کو کلیئر کرنے۔ ایک یہ بات ہے، ایک بندہ ہے اس کو اپنے دماغ میں ہی سیو کرتا جاتا ہے، جوڑتا جاتا ہے۔ جب جوڑتا جائے گا تو مائنڈ میں پڑا ہوا نیگیٹو ڈیٹا بہت ایک اچھی خاصی تعداد میں ہو جائے گا نا، تو پھر اس کی کمیونیکیشن جب اس سے کرے گا تو اس کے ایٹیٹیوڈ اور بیہیویئر دونوں کلیئر ہو جائیں گے۔ یعنی ایٹیٹیوڈ کیا ہوتا ہے کہ اس کے دماغ میں چلنے والی سوچیں، اور بیہیویئر جو اس کے بعد بنے گا، پھر اس کے بیہیویئر میں آٹومیٹکلی اس سے تھوڑا سا کھچا سا رہے گا، جب کیونکہ اس کے دماغ میں اس کے خلاف بہت ساری باتیں ہیں۔ لیکن اگر وہ غیر ضروری ڈیلے نہیں کرتا اور وہ شیئر کرتا ہے جا کے بات، یہ پرابلم ہے، لیٹس ڈسکس اٹ اینڈ لیٹس فائنڈ آؤٹ دا وے، کیسے ہم اس کو کوپ کر سکتے ہیں۔ تو پھر کیا ہوگا کہ آپ کا مائنڈ کلیئر ہو جائے گا اور گروتھ مائنڈ سیٹ کی طرف آپ بزنس کی گروتھ میں آ جائیں گے۔ نیکسٹ آ جاتا ہے لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، لمیٹڈ بلیف۔ لمیٹڈ بلیف کیا ہے کہ اس کا یقین بہت کم ہے۔ غیر یقینی صورتحال میں جب بھی کوئی کاروبار، کوئی انیشیٹو لیں گے تو اس کے اندر آپ کو کامیابی کی بھی اسی طرح کی لمیٹیشن ملیں گی، کامیابی کے چانسز بھی کم ہی ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یقین نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں نا کہ خدا بڑا یا یقین؟ یقین کہا جاتا ہے کہ خدا بڑا یا یقین، تو مطلب یقین بڑا ہوتا ہے، یقین نہیں تو خدا کو بڑا مانا۔ مطلب ایک فلسفی ہے کہ اگر آپ کسی گول سے، دائرے سے پوچھو گے کہ خدا کیا ہے، تو وہ بتائے گا خدا ایک بہت بڑا گول دائرہ ہے۔ اور اگر آپ اسکوئر سے پوچھیں گے خدا کیا ہے، تو اسکوئر بتائے گا کہ خدا بہت بڑا اسکوئر ہوگا۔ اسی طرح جب انسانوں سے پوچھا جاتا ہے خدا کیا ہے، تو ہمارے ذہن میں ایک بہت بڑا انسان آ جاتا ہے جس کے پوری اس کی مشابہت ایک انسان جیسی ہماری نظر میں آتی ہے۔ خدا شاید ایسا ہوگا، ہے نا؟ ہمیں اگر کہا جائے کہ خدا کی کوئی شکل بنائے، تو ہم اگر ایسی تصور میں بنانا چاہیں گے تو ایک انسان کی ہی تصورات میں آئے گی ہمارے ذہن میں خدا، ہے نا؟ ادروائز ہم خدا نہ خاصہ کسی جانور کی طرف ہمارا ذہن نہیں جائے گا، کسی آبجیکٹ کی طرف نہیں جائے گا، جتنے آبجیکٹس اور بھی تو پڑے ہیں ہمارے پاس۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ ہمارے مائنڈ میں جس طرح کے بیلیوز ہوتے ہیں اسی طرح کی ریالٹی بن جاتی ہے۔ تو ریالٹی کو ہم بناتے ہیں بائی میکنگ آور بیلیوز۔ جس انسان کے اندر چلنے والے بیلیوز مثبت ہیں، دیٹ مینز کہ وہ اپنی لائف میں اتنی پازیٹیوٹی لے کے آئے گا۔ اور ایک انسان ہے اس کے اندر بیلیو یہ ہے کہ یار اسی طرح میں چلنا ہے، میری زندگی کون سی چینج آ سکتا ہے، یہ کیا چینج آنا ہے، کچھ نہیں ہوگا، میں لیتا ہی اتنی سیلری ہوں، اس سیلری میں کیا چینج آئے گا، مشکل، امپاسبل، کوئی راستہ ہی نہیں۔ یعنی اس کا مائنڈ اس کو یہی کہہ رہا ہے کوئی راستہ ہی نہیں۔ اور بیلیو دوسرے بندے کا کیا ہے کہ جاب تو یہی ہے، لیکن راستے تو اللہ تعالیٰ بناتے ہیں، پتہ نہیں کہاں سے کیسے کون سا راستہ لگ جائے۔